तमाम मसीही बहन भाइयों को ईस्टर की ढेरों खुशियां मुबारक हों। आज इस मुबारक मौका पर हमारे लिए एक और बड़ी खुशी की खबर ये है कि हम सुखन मैगजीन जो पाकिस्तान और इंग्लैंड से बैक वक्त शाया हो रहा है, आज उसके यूट्यूब का चैनल करने हम जा रहे हैं, जिसकी आज आजमाइशी नशरियात है। इस चैनल का आगाज हम शुरू में हम डॉक्टर अंजलि साहब को दावत देते हैं कि वो इस चैनल के बारे में ब्रीफ करें। जी डॉक्टर साहब। अब सब नाजरीन को अख्तर अंजीली, सैमसन जावेद, जावेद भट्टी और पास्टर जॉनसन पॉल की तरफ से खुदावंद यीशु मसीह का 1987वां जश्न क़यामत मुबारक हो। तमाम मसीही बहन भाइयों को जो दुनिया में ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके लिए, और खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात अक़दस में यकीन और ईमान रखने वाले तमाम दीगर मज़ाहिब के लोगों को भी हम इन खुशियों में आज मुदाव करते हुए खुशी की खबर दे रहे हैं कि जनाब इमानुएल ज़फ़र साहब, जो पाकिस्तान में और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी अक़लियतों में किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मुमताज़ सियासी रहनुमा, सहाफ़ी, समाजी कारकुन और तालीमी दौर में बहुत काम करने वाले शख्स, बल्कि एक ग्रां कदर शख्सियत है, जिन्होंने अब ये बीड़ा उठाया है कि हम सुखन रसाला जो 1979 से मुसलसल जारी हो रहा है और 2004 से यूके में अंग्रेज़ी और उर्दू दोनों ज़ुबानों में मुसलसल शाया हो रहा है। उन्होंने जनाब डॉक्टर पीटर जे डेविड और आर्च बिशप ऑफ कराची कार्डिनल कोर्ट्स के साथ मिलकर ये एहतमाम किया है कि अब हम सुखन टीवी का अजरा भी किया जाए, जिसकी आज पहली और आजमाइशी नशरियात में हम आप सबको खुश आमदेद कहते हैं। इससे पहले कि हम प्रोग्राम में मजीद जाएं, मैं दरख्वास्त करूंगा कि आज के हमारे को होस्ट और इस टीवी के बानियों में से हमारे मोहतरम पादरी साहब पास्टर जॉनसन पॉल हमें खुदावंद के हुजूर शुक्राने की दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आमीन। डॉक्टर अंजलि साहब, बहुत शुक्रिया, आप सबको बड़ी मुबारकबाद। और जिस पैशन से ये चैनल हम सुखन आज से उसकी पहली नशरियाती जो हम ये पहली नशरियाती प्रोग्राम कर रहे हैं, टेस्ट प्रोग्राम, इसमें आप सबको बड़ी मुबारकबाद। आइए हम उस जिंदा खुदा के सामने अपने सरों को झुकाएं जो हमारी पनाह है, कुव्वत है और ताकत है। खुदा बाप यीशु मसीह नासरी के नाम में हम तेरी हजूरी में हैं, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। खुदा बाप इस बोझ के लिए, तेरे इस बहुत बड़े प्लान के लिए, जो रोया, जो ख्वाब, जो ख्याल तूने अपने बंदे जनाब इमानुएल ज़फ़र साहब को दिया, खुदावंद ने आपने बहुत सी गुनागू खूबियां अता की हुई हैं। और खुदावंद जो तूने उन्हें एक खास बरकत दी है कि वो इस बुलाहट में अपनी पूरी कोशिश में, पूरी फर्मा बरदारी में, पूरी जिंदगी में और ताकत से लगे हुए हैं। खुदावंद हम सुखन के आज के इस यूट्यूब चैनल को, हम सुखन टीवी के इस बुनियादी प्रोग्राम को हम तेरे हाथों में देते हैं। और जो ख्वाब तूने अपने बंदे को दिखाया और तेरी मर्जी के मुताबिक हम सब जो एक टीम की तरह तेरी दी हुई खिदमत को, तेरे दिए हुए ख्वाब को, तेरी दी हुई रोया को खुदावंद उनके साथ मिलकर पूरा कर रहे हैं। हम सबको बड़ी हिकमत दे। सोर्सेस के लिए दुआ करते हैं खुदावंद, और लाइक माइंडेड एक ही जहन के लोगों को, एक ही रूह के लोगों को खुदावंद को इकट्ठा कर, और हम सुखन का ये प्रोग्राम जब नशर हुआ करे तो तेरी कुदरत जाहिर हो। खुदावंद जो इकलियतों की पासबानी कर सके, उनकी तर्जुमानी कर सके, और तूने जो खिदमत दी है हमदर्दी की, बोझ की, उसमें हमारे दिलों में और मोहब्बत को डाल,
क्योंकि तू मोहब्बत का खुदा है। आज के प्रोग्राम की सब बातों को जितने भी इसे पार्टिसिपेट करते हैं, जो भी इन्हें देखते हैं, उन सबको बड़ी बरकत दे। मैं ये दुआ मांग लेता हूँ जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे अपने और पूरी दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह नासरी के नाम में, और सब जुबानें मेरे साथ मिलकर कहें आमीन। आमीन। जी पास्टर जी, इससे पहले कि हम कार्डिनल जोसेफ कुर्स साहब का मैसेज, जो क्रिसमस का मैसेज है, वो सॉरी नाजरीन, ईस्टर का जो मैसेज है उसके बारे में कुछ बताएं। आप थोड़ा सा, आपके साथ मानुएल जफर साहब बहुत कुछ शेयर करते रहे हैं, क्या आप कुछ पसंद करेंगे बताना, फिर हम मैसेज पे आते हैं। हाँ जी भाई सैमसन, ये मेरे लिए बड़ी एजाज की बात है। इट इज इंडीड अ प्रिविलेज फॉर मी कि मैं जनाब इमानुएल जफर साहब के बारे में और हम सुखन के बारे में अपना तजर्बा और अपना ख्याल आप तक जरूर पहुंचाना चाहता हूं। जैसे ये टेस्ट प्रोग्राम है, बुनियादी प्रोग्राम है, और इस पे खुदा बहुत बड़ी इमारत खड़ा करेगा। यूं तो जनाब इमानुएल जफर साहब जब हम लड़कपन में थे, मैं सेमिनरी में हुआ करता था, सेंट मेरी सेमिनरी में, ये 1975 की बात है, और उस वक्त इन लोगों के बारे में सुना करते थे हम, और ये सियासी लीडर होते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता 80s में मुझे ये, क्योंकि मेरे वालिद साहब जनाब मास्टर बरकत पॉल साहब, वो आजकल खुदावंद के पास चले गए हैं इस जमीन पर अपना सफर खत्म करके, वो इनके बारे में घर में बहुत बातें करते थे। जब ये इलेक्ट हुए हैं इमानुएल जफर साहब, तो उन्होंने बड़ी खुशी से, मुझे अभी तक याद है, जब वो घर में दाखिल हुए अखबार पकड़ के, तो मेरी अम्मी जान को और जितने भी घर में बैठे थे मुबारकबाद दी कि हमारी कौम में से जो एक अपना वकील साहब है, इमानुएल जफर वकील साहब, वो सिलेक्ट हो गए, और बड़ी खुशी वो दिखा रहे थे। अक्सर वो बड़े जोश से इनके बारे में बात करते थे। वहां से मैं असल में इनके बारे में कुछ जानना चाहा, लेकिन मैं इनको शख्सी तौर पर 2001 से सितंबर 2001 जब हम नॉटिंघम में आए, ये मुझसे पहले नॉटिंघम में आ गए थे। मैं लंदन 5 साल रहा, यहाँ से अपनी इल्म इलाहियात की और मेरी ऑर्डिनेशन हुई पास्टर होते हुए। तो खुदा मुझे जब नॉटिंघम लेके आया, तो फिर हमारी मुलाकात हुई, और मुझे बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि ऐसा शख्स जिसके बारे में मैं बचपन से सुनता आया था। तो जिस टीम के साथ थे, जैसे नजीर कैसर थे, हरीश मैसी साहब थे, गुलजार चौहान साहब, फिर फरोज कमल साहब, जब मैं सेमिनरी में था, तो ये सारे जो उदबा थे, इनके बारे में मैं काफी पढ़ा करता था, सुना करता था। और फिर नजीर कैसर, उन्होंने एक रिसाला शुरू किया, हम लोग, और फिर मैं उसमें भी लिखता था। तो वहां से मुझे इनके बारे में तो पता था, लेकिन नॉटिंघम में मुझे ये मौका मिला कि मैं इनसे इस तरह मिला, और मेरे दिल में इनके लिए वैसे बड़ी अकीदत थी। फिर खैर बैठे और इनसे मुलाकात होती थी चर्च सर्विसेज में भी, और इनकी जो बुलाहट थी, जो पैशन था, तो मैंने कहा कि देखें, खुदावंद ने आपको एक मकसद के तहत इस मुल्क में लेके आए हैं, तो जो आपकी खूबी है, क्यों ना उस रिसाले के बारे में जो बात की जाए। तो क्योंकि खुदा ने इसलिए बुलाया, फिर हमारी उससे मुलाकातें हुई। हम सुखन फिर उस वक्त से, ये मुझे अच्छी तरह याद है, अप्रैल 2004 से फिर हम सुखन की जो अशात शुरू हुई इंग्लैंड में, ये सारा फिर उस टीम में मुझे मौका मिला, और हम दोनों मिलके काम करते रहे। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ, जो इनमें मैं चीजें देखता हूँ, इनको उम्र और जिस्मानी ताकत, जो कमजोरी है, या कोई भी हालात, वो माली हो, वो मुआशरती हो, वो समाजी हो, वो सियासी हो, मैंने एक चीज इनमें देखी है, जिसकी वजह से मैं इस टीम का, जब तक खुदावंद की मर्जी और जब तक मुझ में ताकत है, मैं इस टीम का हिस्सा रहूंगा, क्योंकि ये पूरे दिल के पुरखुलूस तरीके से हर हालात में इस काम को आगे लेके चलते हैं। उसमें मुखालफतें हो, कुछ भी हो, ये उसमें डटे हुए हैं। ये एक बहुत ही सही लीडर की निशानी है। दूसरी ये बात है कि इनके दिल में खुलूस, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पैशन, बहुत ज्यादा है। ये चाहते हैं कि हम मुस्तकबिल में एक ऐसा प्लेटफॉर्म मसीही कौम को दे के जाएं, जो हमेशा ये गिले करती है कि जी हमें कोई लीडर नहीं मिला, हमें जी कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, हमारी कोई बात आगे तक नहीं पहुंचाता, हमारे पास बहुत सी खूबियां हैं, लेकिन कोई बताता नहीं कि उसे उजागर करे। ये इनके दिल का एक पैशन है।
اور دوسری بات میں یہ دیکھتا ہوں کہ یہ مل ملا کے چلتے ہیں. جیسے ڈاکٹر انجیلی صاحب ہیں, جیسے آپ سیمسن جاوید صاحب ہیں, ہم اب ایک ہم سخن کی ٹیم ہے. اس میں ایمینول ظفر ان کا لیکن جب زیادہ بات ہوتی ہے, ابھی بھی دیکھیں اس پروگرام میں وہ نہیں بیٹھے, تو اس میں ان کی دل کا وہ پیشن, وہ ہمدردی اور وہ رویا ہم دیکھ سکتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ خدا نے جو خیال ان کو دیا ہے ہم سب مل کر اسے پورا کریں. وہ صرف مسیحی اقلیت کی ہی بات نہیں کرتے, جس سے میں متاثر ہوں. وہ پاکستان میں جیسے دوسرے شیعہ ہیں وہ بھی اقلیت مانے گئے ہیں, پھر ہمارے جتنے ہندو ہیں, سکھ ہیں, پارسی ہیں, جتنی بھی اقلیتیں ہیں, وہ کیونکہ اقلیت جو لفظ ہے اس پہ اکثر ایمانویل ظفر صاحب اور میں بھی بات کرتے رہے ہیں, آپ جیسے بہت ہی جو دانشور لوگ ہیں وہ بھی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اصل میں اقلیت ہی, جب یہ ملک لیا گیا اور پاکستان کے جو لیڈرز ہیں ایس پی سنگھ اور دوسرے ہم دیکھتے ہیں ان کی وجہ سے, تو پھر ہم تعداد کی وجہ سے ہمیں اقلیت کہا جاتا ہے. کیا اقلیت کے جو بچے ہیں ان کو بھوک آدھی لگتی ہے, یا جو ہم لوگ ہیں ہماری سوچ آدھی ہے؟ یہ ایک سوچ ہے جسے ختم کرنے کے لیے میرا خیال ہے کہ دی مائنورٹیز ویو میں ہم جیسی ایک ٹیم بنی ہے کہ بتایا جائے کہ اکثریت اور اقلیت میں کوئی فرق نہیں ہے, سب برابر کے حقوق کے حصہ دار ہیں. اور ایمانویل ظفر اس ویژن کو لے کے چل رہے ہیں. پھر ایک اور بات جو ہم سخن میں دیکھتا ہوں کہ یہ جتنے بھی دانشور لوگ ہیں, جو تجربہ کار لوگ ہیں, ان کو یہ کبھی نہیں بھولتے. حالانکہ حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ جب علم آگے بڑھ جاتا ہے, جدید ٹیکنالوجی آ جاتی ہے, لوگ بوڑھوں کو یا سینئرز کو بھول جاتے ہیں, کہتے ہیں جی وہ تو آؤٹ آف ڈیٹ ہو گیا. لیکن ان میں ایک خوبی یہ ہے کہ اپنے دوستوں کے ساتھ لے کے چلتے ہیں, اگر کسی میں بھی کوئی ٹیلنٹ ہے تو وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو اپروچ کیا جائے. اور ان کی اس کوشش اور محبت کی وجہ سے آج پاکستان میں ہم سخن کے پلیٹ فارم پہ ایک ایسی ٹیم جو متشکل ہو گئی ہے, جمع ہو گئی ہے, جو بہت تجربہ رکھتے ہیں, جیسے ڈاکٹر انجیلی جیسے لوگ اور دوسرے جو وہ بہت دانشور ہے, بڑا تجربہ ہے, بڑے فلاسفر ہیں, ان میں عالم بہت ہے. اس میں مذہبی جو الہیات کے ماسٹرز اور پی ایچ ڈی جنہوں نے کی ہوئی ہے. تو مجھے یہ فخر ہے کہ ہم سخن میں ہم ایک ایسی ٹیم ہے جو ایک اچھی مشعل لے کے چل رہے ہیں, اور جو ہمارے پیچھے جو نسل آنے والی ہے وہ اس مثال کو اور اس نقش قدم پہ چلتے ہوئے اس ویژن کو آگے بڑھائیں گے. جی پاسٹر جی پھر آپ کے ساتھ بات ہوتی رہے گی. ہم اس پینل میں بیٹھے ہیں. تو جاوید صاحب ہمارے سب سے زندہ باد ایک کارکن ہے, تو پلیز جوزف کورٹ صاحب کا میسج لگائیے گا, پھر آپ کو موقع ہوگا آپ کیا کہنا چاہتے ہو. جی ابھی ہم میسج سنتے ہیں. وقت میں دوسروں تک پہنچا کر انہیں نئی زندگی دے. آمین. جی وہ سٹارٹ ہونے والا ہے. تھوڑی سی خرابی ہے ابھی کٹ کرنے میں. جی آپ اس کو سیٹ کیجئے. میں انجلی صاحب آپ کی طرف جاتا ہوں. تو انجلی صاحب آپ انگلش جو سائیڈ ہے ہماری اس کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر بھی ہیں, اور بے شک انگلش ایک ہے, لیکن آپ ایک دونوں سائیڈیں جو ہیں خوب نبھاتے ہیں, اردو بھی نبھاتے ہیں اور انگلش بھی نبھاتے ہیں. تو آپ عرصہ دراز سے ہیں, اس سے پہلے آپ جو ہے وہ پاکستان کا ایک بڑا وسیع تجربہ ہے صحت کا, پھر آپ کے والد صاحب بھی قاصد, ان کے ساتھ بھی آپ ہیلپ کرتے تھے. آپ اس جو ایک نیا ہم سخن کو آج شروع کر رہے ہیں, آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ سیمسن صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. دیکھیے
آج کل ٹیکنالوجی اور ملٹی میڈیا کا دور ہے، کمیونیکیشنز کا دور ہے، اور یہ اچھی بات ہے. ہر اچھی بات کا ایک نیگیٹو یا چھوٹا سا نیگیٹو پہلو ضرور ہوتا ہے، اور جو کمیونیکیشنز کے دور میں نیگیٹو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹیکنالوجی کو بہت سے لوگ استعمال کر کے تو بہت برائیاں اور بہت سی مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں، اور اس سے ان کو مالی فائدہ بھی ہوتا ہے، لیکن بعض لوگوں میں یہ شیطانیت اس طرح سے ہے کہ ان کو بس ذہنی تسکین ہوتی ہے لوگوں کو تنگ کرنے میں، غلط بیان پھیلانے میں، غلط انفارمیشن پھیلانے میں، خوف و ہراس پھیلانے میں. ایک تو کرونا کی وجہ سے، کرونا وائرس کی وجہ سے ویسے ہی جینون خوف و ہراس ہے دنیا میں، لیکن بعض لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو اس طرح سے نہیں دیکھتے. وہ ایک ان کی زندگی میں جو ایک ان کا شوق ہوتا ہے لوگوں کو تنگ کرنے کا، وہ بھی ہے. اس سارے تناظر کی میں بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ضرورت اس بات کی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ایمانوئل ظفر جیسے ویژنری لوگ جو ہیں اور ان کی ٹیم کے جو باقی دانشور ہیں، ان کے لیے ضرورت یہ ہے کہ وہ اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے اچھائی کو، بھلائی کو، نیک نامی کو، نیک نیتی کو عام کریں. اور میرے خیال میں پاکستان کی مائنورٹیز کے لیے، بے شک میں اس لفظ مائنورٹی سے خود اتفاق نہیں کرتا، لیکن چونکہ یہ بات ہے تو یہ ضروری ہے کہ ایک پلیٹ فارم ایسا ہو جس میں ہم لوگوں کو یہ باور کروائیں کہ ہم مسیحی ہیں، یہ ہمارا مذہب ہے، یہ ہمارا دین ہے، یہ ہمارا مسلک ہے، یہ ہمارا طرز زندگی ہے، لیکن ہم پاکستانی ہیں، پاکستان سے ہماری محبت ہے، پاکستان ہمارا وطن ہے، اردو ہماری زبان ہے. اور یہ ساری چیزیں ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کرنا جو ہے، میں اس لیے اس پروگرام میں شمولیت کر کے اپنے آپ کو دلی تسکین اور خوشی محسوس کر رہا ہوں. اور کاش یہ پروگرام اسی طرح سے چلے اور وقت کے ساتھ ترقی کرتا جائے. میری جی خواہش ہے کہ اگر ہمارے پاس آڈیو کیسٹ تیار ہے ان کی تو لیٹس ٹرائی. جی جاوید صاحب. جی وہ نہیں پلے ہو رہا. کہتے ہیں میں دوسرے پاس صاحب کا پروگرام لگا دیتے ہیں، ان کا بعد میں لگا دیں. جی وہ لگا دیں، آپ لگا دیں جو اس وقت تیار ہے. ٹیکنالوجی کی وجہ سے تو سب پرابلم ہو گیا، یعنی کہ کنیکشن ختم ہو گئے تھے. آپ مانویل صاحب ڈالو، پھر اب وہ آ جائیں گے. آپ کے نام صحیح ہے. اوکے. لاسٹ ٹائم پہ ٹیکنالوجی نے کام کرنا چھوڑ دیا. بالکل ریڈی کر کے رکھا تھا. اس عظیم قربانی کو یاد کرتے ہیں جو اس نے صلیب پر ہماری خاطر دی. صلیبی قربانی انسان کے لیے
खुदा की लाजवाल मोहब्बत का इजहार है। खुदा यीशु मसीह फरमाते हैं कि इससे ज्यादा प्यार कोई नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे। मुकद्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, लेकिन खुदा ने अपनी मोहब्बत हम पर यूं जाहिर की कि जब हम हनूज गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। खुदा यीशु मसीह हम गुनाहगारों को अपना दोस्त कहते हैं और अपने दोस्तों के लिए जान देते हैं ताकि हम जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। सलीब हमें दूसरों के लिए कुर्बान होने, दूसरों को जिंदगी देने और एक दूसरे को माफ करने का पैगाम देती है। पाक जुम्मे वाले दिन कलवरी के मुकाम पर हमारे मसीह ने पूरी दुनिया की निजात के लिए अपने आप को सख्त अज़ियत और सलीबी मौत के पेश कर दिया ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाए, हमारे गुनाह माफ किए जाएं और हम हमेशा की जिंदगी के वारिस बन जाएं। सलीबी कुर्बानी खुदा से हमारा टूटा हुआ रिश्ता बहाल करती है और इंसान का खोया हुआ मुकाम उसे दिलाती है। इसलिए हमें हमेशा मसीह की अजीम कुर्बानी को याद करते हुए दुखी और गमज़दा इंसानियत को प्यार करना है। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अगर आज हम अपने गिरदोनवा का जायजा लें तो हम देखते हैं कि इंसान गुनाहों की दलदल में धंसता चला जा रहा है। हर कोई खुदगर्जी, लालच, हसद, नफरत और खुद नुमाई का शाकार हो रहा है। कौम पर कौम चढ़ाई कर रही है, जगह जगह काल और खतरनाक वबाएं फूट रही हैं। माशरती बुराइयों ने हमारे इर्द गिर्द के माहौल और माशरे को इंसानी मोहब्बत, सुलह सलामती, माफी और भाईचारे जैसी कदरों से दूर कर दिया है। इसलिए पाक जुमा के दिन खुदा यीशु मसीह की कुर्बानी हमें दावत देती है कि हम अपने गुनाह आलूदा जिंदगियों से तौबा करें और इंसानियत की खिदमत और इंसानों से प्यार करें। आए आज कलवरी के वाक़ये को याद करते हुए हम दुआ मांगे कि प्यारा खुदावन पूरी दुनिया को कोरोना जैसे खतरनाक वायरस से महफूज करे। हम उन मासूम लोगों को भी याद करें जो इस खतरनाक वायरस का शिकार हुए और इस जहां से रुखसत हो गए, और उन लोगों की दिलो जान से ज्यादा खिदमत करें जो इस वक्त इस खतरनाक वायरस का मुकाबला कर रहे हैं। खुदावंद हम सबको सलीबी कुर्बानी के जज्बा से सरशार करें ताकि हम अपनी परवाह किए बगैर दूसरों की खातिर बेलौस कुर्बान होने के लिए हमेशा तैयार रहें और प्यारो मोहब्बत, सुलह सलामती, माफी और खिदमत के जज्बों को अपनी जिंदगियों में कुर्बान चढ़ाएं। आए आज हम अपने प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए भी दुआ मांगें कि हमारा अजीज मुल्क खुशहाली और तरक्की के सफर पर हमेशा गामजन रहे और यहाँ पर बसने वाले तमाम इंसान बाहम मिलजुल कर जिंदगियां बसर करते हुए इत्तेहाद और मोहब्बत को माशरे और मुल्क में ज्यादा से ज्यादा फरोग दें। आप सबको मेरी तरफ से पाक जुम्मा की बरकत और फजाइल हासिल हो। आमीन।
جاوید صاحب میرا خیال ہے پادری صاحب کو کہتے ہیں کہ وہ تھوڑا سا ایسٹر کے بارے میں بتائیں جب تک یہ ٹیکنیکل معاملات حل نہیں ہوتے. جی ہاں جی ڈاکٹر انجیلی صاحب بہت شکریہ. میں بھی یہی سوچ رہا تھا کیونکہ اور 5 منٹ کے بعد کچھ ادھر سٹنگ روم میں آئیں گے, ہم اپنی سروس کی تیاری شروع کر دیں گے. آج ہم سکن کی اس بشپ صاحب کا بہت خوبصورت میسج تھا جو پاک جمعے پہ انہوں نے بھی دیا, خدا کا شکر کرتے ہیں ان کے لیے. اور ایسٹر یہ جیسے بھائی سیمسن صاحب آپ نے بڑا خوبصورت اس کا ابتدائیہ جو جملے کہے تھے وہ بڑا اچھا تھا کہ آج ایسٹر والے دن ہم سکن کی یہ ٹیسٹ نشریات کر رہے ہیں. تو جو ایسٹر ہے, ایسٹر جو ورڈ ہے آج کل آپ کو پتا چلا ہوگا بہت سے اعتراضات آ رہے ہیں, یہ ہے وہ ہے, ٹریڈیشن میں ہم اسے بولتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں, خدا کا میں شکر ادا کرتا ہوں چرچ کے لیے جنہوں نے ان سارے لوگوں کے ان سارے معبودوں کے یا وہ جو ٹریڈیشنز تھیں جو غیر مسیحی ہوا کرتی تھی, انہوں نے اس طرح سالوں میں انہیں بدتریج ان کے بارے میں ان کے معنی کو ڈائیورٹ کیا ہے کہ اگر ہم ایسٹر کہیں بھی تو ہم کسی بت کے بارے میں نہیں سوچتے, بلکہ ہمیں جو بچپن سے سکھایا گیا ہے کہ یسوع مسیح اس دن زندہ ہوا تھا. اور ایسٹر کہ ایسٹ جیسے مشرق سے کوئی چیز, کیونکہ بہت سے سوالات مجھے آ رہے ہیں, بہت اعتراضات ہو رہے ہیں, جی ہیپی ایسٹر کیوں کہتے ہیں, جی ایسٹر کا لفظ یہ ہے وہ. اس کو اگر ہم بالائے طاق رکھتے ہوئے اگر سوچیں کہ ہم کیا سمجھتے ہیں, یہ عید قیامت المسیح ہے, ڈے آف ریزریکشن ہے. اگر کوئی ہیپی ایسٹر بھی کہہ دے تو ہم ضروری نہیں کہ پتھر اٹھا کے اسے مارنا شروع کر دیں, کیونکہ ہم کسی دیوتا کو نہیں جانتے, ہم اس خیال کو یا اس دن کو جانتے ہیں جس دن یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ ہوا. اور یہ تاریخ انسانیت کا, اس کائنات کی تاریخ کا بہت ایک ایسا معجزہ ہے, یہ ایک ایسا واقعہ ہے. جیسے کرسمس ایک عجیب انوکھا واقعہ ہے, اسی طرح ایسٹر بھی. ایسٹر جو ہے میں اسے اس طرح سمجھتا ہوں, جو میں پیغام دینا چاہتا ہوں, جیسے ڈاکٹر انجیلی صاحب نے, ان کی میں بہت قدر کرتا ہوں, خدا نے بڑی برکت دی ہے ہماری ساری ٹیم میں. انہوں نے جیسے یہ فرمایا, ان کا خیال تھا کہ میں تھوڑا سا اس پہ بات کروں. ایسٹر جو ہے اس کی ساری جو کردار ہے اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں سٹریٹ ہوئے جو خدا نے میرے دل میں اس کا ایک میسج ڈالا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اگر عید القیامت المسیح نہ ہوتی, اگر خدا یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ نہ ہوتے تو پھر مسیحت جنم نہ لیتی. مسیحت اسی وقت ہی شروع ہوئی ہے جب شاگردوں نے جا کے یسوع مسیح کے کہنے کے مطابق اعمال, اگر اس کا پہلا باب اور اس کی 7ویں 8ویں آیات پڑھے تو وہاں خدا یسوع مسیح نے شاگردوں کو یہ کہا تھا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم ٹھہرے رہنا. اور پھر تم نے کیا کرنا ہے کہ تم نے پھر سامریا میں, یہودیہ میں, یروشلم میں, بلکہ دنیا کی انتہا تک ایک بات کی گواہی دینی ہے. اور وہ کون سی بات ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ ہوا ہے. اور جب انطاکیہ میں یہودی بھی تھے, دوسرے بت پرست لوگ بھی رہتے تھے, پھر لوگوں نے دیکھا کہ انطاکیہ میں یہ ایک گروپ ہے جو جب یہ دعا کرتا ہے تو چیزیں ہوتی ہیں, یہ ہاتھ رکھ کے دعا کرتے ہیں, بیمار شفا پا جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہوتا ہے. پھر کسی نے کہا کہ اوہو, یہ تو یسوع مسیح ناصری جو کرتا تھا وہی ان میں ہے. تو اس میں ابتدائی کلیسیا میں شاگردوں میں اگر ہم اعمال کی کتاب پڑھ کے دیکھیں تو یسوع مسیح ان لوگوں میں نظر آتا تھا اور وہ گواہ تھے کہ یسوع مسیح زندہ ہوا ہے. ابھی آج تک یروشلم میں اس بات پہ کنفیوژن ہے. دنیا جو ایسٹر کے بارے میں بڑے کنفیوزڈ ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں ایسا ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. لیکن ہم مسیحوں کو ایسٹر کے موقع پہ یہی گواہی دینی ہے کہ وہ زندہ ہے. اور لوگ کس طرح جان سکتے ہیں کہ وہ زندہ ہے؟ جب ہم مسیحی اپنی زندگی میں اس کے نور کو, اس کی محبت کو, اس کی نجات کو, اس کی مساوات کو لے کے چلیں گے اور پیار دکھائیں گے تو لوگ کہیں گے کہ بے شک یہ مسیحی ہیں, کیونکہ مسیح ہمیں نظر آتا ہے. اس کے ساتھ بھائی سیمسن اور ڈاکٹر انجیلی صاحب اور بھائی جاوید صاحب, میں آپ سے جو ہے وہ اجازت چاہوں گا
اور وہ ایک शेर है ना कि जमाना बड़े शौक से सुन रहा था, हम भी सो गए दास्तां कहते कहते। तो कुछ और कमिटमेंट है, क्योंकि आज ईस्टर का दिन है, तो ये मेरे लिए एक बहुत ही अच्छा एहसास था कि हम सुखन की इस पहली टेस्ट नशरियात में मैं शामिल हो सका। अगले प्रोग्राम में ज्यादा वक्त के लिए मैं हाजिर हूँगा। तब तक मैं जितने भी नाजरीन हैं उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद क़यामतुल मसीह, और भाई सैमसन साहब, डॉक्टर अंजीली साहब, भाई जावेद साहब, खुदावंद आपको बड़ी बरकत रखे दे और आप इसी प्रोग्राम को जारी रखें। गॉड ब्लेस यू एंड हैप्पी ईस्टर। ईद पाशका मुबारक हो, ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो जी। खुदा थैंक यू हाफिज। थैंक यू जी जी। जावेद साहब, क्या अभी जी मैं थोड़ा सा अपना मैं जफर साहब के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। जी बात हम जाते हैं उसको। पहले तो मौजूद खां हैं कि भाई वीडियो में किया था, गाना नहीं चल सका, हमारा तो चलेगा। और जफर साहब के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानता था। जब मैं लाहौर में गया तो मेरा एक भतीजा डॉक्टर जावेद अंजम मॉडल कॉलोनी में, तो मैंने उनमें जोश देखा कि वो जब बैनर लगे बाहर, मैं उनके साथ गया तो मेरे साथ जा रहे थे, मैं लाहौर गया, वो बड़े जोश से बता रहा था कि मैनुल जफर साहब जो हैं वो हमारे यानी कि एमएनए खड़े हुए हैं यहाँ से, और बहुत से लोग उनके साथ खड़े हैं। तो और फिर यानी कि वो जो कह रहे थे कि यानी कि मैनुल जफर का मतलब भी यही है कि खुदा हमारे साथ। तो जब ये हमारी कौम के लिए एक बहुत अच्छे यानी कि लीडर साहब हैं। फिर बातें होती रहेंगी मैनुल जफर साहब के बारे में। अब चलते हैं वापस वीडियो की तरफ, हम करते हैं आपके साथ। और हमारा खुदा यीशु मसीह जी उठा, हालेलुया। दुनिया भर के तमाम मसीहों के लिए ये हमारी सबसे बड़ी ईद है। तो आए हम चंद लम्हों के लिए इस पर गौर करें कि खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से खुदा की तरफ से जिंदा करना, इसका मतलब क्या है। ये न सिर्फ एक ऐसी ईद जिसे हम ईमान के साथ मनाते हैं, जिस सिर्फ माजी के एक वाकया को याद नहीं कर रहे हम, जैसे कोई हम तारीखी किताब पढ़ रहे हैं कि फलाने ज़माने में ये हुआ या वो हुआ। यीशु मसीह का जी उठना हर ईमानदार के लिए खास अहमियत रखती है। यीशु मसीह के अल्फाज हमारे लिए बहुत पुरमानी है। इंजील मुकद्दस बाब मुताबिक मुकद्दस यूहन्ना उसके 10 बाब उसकी 10वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह फरमाता है, मैं इसलिए आया हूँ कि वो जिंदगी पाए बल्कि कसरत से पाए। इसलिए आया हूँ कि वो जिंदगी पाए और कसरत से। हम कह सकते हैं नई जिंदगी की ईद। इंसान होते हुए हमारी जिंदगी महदूद है। चंद लम्हों के लिए हम इस दुनिया में हैं, चंद सालों के लिए हैं और फिर हम गए। लेकिन हमारा ईमान कहता है कि मरने के बाद भी जिंदगी है, जो में आखिर भी एक हकीकत है। तमाम इंसान दोबारा जिंदा किए जाएंगे। तो खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आए उनके अल्फाज में, ताकि हम जिंदगी पाए और कसरत से पाए। जिंदगी की ये नहीं कि हम सिर्फ सुनकर चले जाएं, ये हमारी जिंदगियों के लिए खास मानी रखती है। अगर ये जिंदगी की ईद है, बल्कि नई जिंदगी की ईद है, तो इसका क्या एक और आयत पे गौर करें। वो भी मुकद्दस यूहन्ना की इंजील से मैं ले रहा हूँ, उसका 12वां बाब और उसकी 24वीं आयत। जब तक बीज जमीन पर डालकर वो डालने के बाद वो मर ना जाए, वो फल नहीं लाएगा। एक बीज का काम यही है, जब हम उसे जमीन में दबा देते हैं, जब तक वो गल कर मर ना जाए, तो वो नए सिरे से नहीं फूटता।
ان علامتی الفاظ کے ذریعے سے ہمیں پیغام ملتا ہے کہ ہماری زندگی کیسی ہونی چاہیے۔ ایسٹر سے پہلے عید قیامت المسیح کے سے 40 دن پہلے ہم روزوں کا ایام شروع کرتے ہیں تاکہ ہم، جیسے مقدس پولس رسول فرماتے ہیں، گناہ کی نسبت مر جائیں اور پھر یسوع کے ساتھ قیامت میں، اس کی قیامت کے ذریعے سے نئی زندگی میں پھر قدم مارے۔ یعنی یہ جو تیاری کے ایام ہے کہ ایسٹر سے اس عید کو قربانی بنا دیتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی روحانی زندگی، یونادی کا زندگی، پرچار کی زندگی شروع کرنے سے پہلے بیابان میں 40 دن رات تک روزہ رکھ کر اپنی روحانی تیاری کی۔ ایسٹر کے لیے بھی ہم ایسے ہی کرتے ہیں تاکہ جیسے مقدس پولس رومیو کے خط اس کے 6 باب میں ہمیں بتایا کہ گناہ کی نسبت ہم مر جائیں اور پھر یسوع کے ساتھ جی اٹھ کر نئی زندگی شروع کریں اسی دنیا میں، اور ساتھ ہی یہ آنے والی زندگی کا بھی ثبوت ہے کہ ہماری انسانی زندگی، یہ زندگی کا سفر جو اس دنیا میں ہے، یہ ایک دن ختم ہو جائے گا، لیکن ہم ابدی زندگی کے لیے سفر کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، جیسے میں نے شروع میں کہا، یہ نئی زندگی کی عید ہے، تو یہ عید ہمارے لیے یہی معنی رکھتا ہے کہ میں ایک اس عید کی خوشی کو کیسے منائیں۔ ساری دنیا میں ہم ایک بڑے خطرناک وبا سے گزر رہے ہیں۔ ہم ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں، دوسروں کو زندگی دے سکتے ہیں، دوسروں کو حوصلہ افزائی دے کر ان کی مدد کر کے ان کے لیے نئی زندگی شروع کر سکتے ہیں۔ ان دنوں میں ہر طرف بہت سارے لوگ کچھ بیماری کی وجہ سے بیمار ہیں، کچھ پریشان ہیں کہ ان کے عزیز فوت ہو چکے ہیں، اور لوگ ہیں جو بیکار ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ میں مسیح ہوتے ہوئے میں کیا کروں؟ میرا ایمان مجھے یہی بتاتا ہے، یسوع آیا تاکہ وہ زندگی دے اور کثرت سے دے۔ ہم بھی دوسروں کو زندگی دے سکتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں، ان کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ مالی طور پر بھی ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ میں کراچی کا ہوں، میں نے دیکھا کیسے ہمارے مسیح بہن بھائی ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں۔ جن کے پاس زیادہ ہے وہ دوسروں کو کھانا دے رہے ہیں۔ بلکہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ چند مسلمان دوست بھی سامنے آئے، انہوں نے کہا بشپ صاحب یہ بڑا مشکل دور ہے، غریب لوگ بہت ہیں، کیا ہم بھی مدد کریں؟ اور میں نے خوشی کے ساتھ ان کی مدد قبول کی ہے۔ تو میں کہوں گا یہ پیغام صرف مسیحیوں کے لیے نہیں ہے، سب کے لیے، تمام انسانوں کے لیے۔ یہ وقت ہے جب ہم ایسے مشکل دور میں، ایسی مشکل حالات میں پھنسے ہوئے ہیں کہ ہم ہمت نہ ہاریں، بلکہ اپنے دلوں کو کھولیں، زندگی دینے والے بنے، تاکہ جیسے یسوع نے کہا میں آیا ہوں تاکہ یہ زندگی پائے، کثرت سے پائے۔ ہم اپنا حصہ ڈالیں، ہم اس دنیا کو بہتر بنانے کے لیے کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، آپ سب کو زندگی کی یہ عید، خداوند یسوع مسیح المسیح کے جی اٹھنے کی عید مبارک ہو۔ خدائے مہربان ہم سب کو برکت دے، ہمیں ہمت دے، ہمیں طاقت دے، ہمارے ایمان کو مضبوط رکھے، اور ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم اس ایمان کو اور اس امید کو اس بے امیدی کے وقت میں دوسروں تک پہنچا کر انہیں نئی زندگی دے۔ آمین۔ جی سمس صاحب۔ ہاں جی ڈاکٹر صاحب، ایک مانول صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں، مانول ظفر صاحب، تو میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی کوئی میسج دیں، ہم سنتے ہیں۔ جی ظفر صاحب، ہلو، ہاں جی آپ بولیے۔
लैपटॉप के पास आज दुनिया के टप्पे टप्पे में कोरोना वायरस के क्याम से अजाब के मौका पर गुज़श्ता 17 साल से पाकिस्तान और बरतानिया से बुजुर्गों के साथ उन्होंने 2 माह आपको हार्ड कॉपी वेबसाइट और व्हाट्सएप से पाकिस्तान के मुसीबत की गीतों के मिसाल उठाता आ रहा है। आज के मुकद्दर दिन में भी यानी ईस्टर 2020 के मौका पर अदारा हम सुकन के दुनिया भर के में फैले हुए ओवरसीज पाकिस्तानी अकाबरीन के मुतफ़िका सिफारिशात के पेश नज़र पाकिस्तान की मजहबी अक़ीदतों के सियासी, आइनी, समाजी मसाइल पर मुज़ाकरों और रोजमर्रा इंसानी हकूक़ की खराबवर्जियों के वाक़यात को ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर हुकूमती ईवानों, आला अदलिया, मुतल्लिका अदारों तक पहुँचाने के लिए और बिखरी की वामी शोर पैदा करने के लिए हम आपकी दुआओं और तामल के मुल्क बनी। जी ये जफर साहब अपना ऑडियो मैसेज हमें दे रहे थे, तो हम मैं तो भाई बहुत था, अब पहले तो अभी ऑडियो भेज देता हूँ। जी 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 ठीक है? जी हाँ जी, आगे चलें फिर। हाँ जी, आगे जी। मैं शुक्र का आपका ऑडियो जो है ना वो तैयार करता हूँ। ऑलराइट ओके जी, ओके जी जी ठीक है, करें हम। जफर साहब अपना ऑडियो मैसेज दे रहे थे, अभी वो और हमारे साथ चलेंगे, तो मैं डॉक्टर अख्तर अंजीली साहब से एक छोटा सा ये पूछना चाह रहा हूँ कि हमारे पाकिस्तानी जो है वो बजाय कोई उर्दू का लफ्ज ढूंढने के वो बड़ा फख्र करते हैं कि रेजरेक्शन जो है वो यूज करते हैं बड़े फख्र से जी, और लफ्ज कोई नहीं। क्या हमारे पास उर्दू का लफ्ज ऐसा मुतबादल नहीं? अगर उनको ईस्टर नहीं अच्छा लगता बोलना तो क्या ये मुतबादल है? देखें सैमसन साहब, मैं तमाम सुनने वालों को ये बात बावर करवाना चाहता हूँ कि लफ्ज ईस्टर पर अटकना ये बाज़-औक़ात एक तरह से इंटेलेक्चुअल स्नोबरी है। हम अपने आप को ज़ाहिर करना चाहते हैं कि हमें पता है कि ईस्टर लफ्ज़ जो है वो कहाँ से निकला, एक देवी का नाम था और वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन बात ये नहीं है, ये बात ज़ुबान दानी की नहीं है, ये बात एटिमोलॉजी की नहीं है कि लफ्ज़ कहाँ से निकले। ये मसला ईमान का है, ये मसला ईमानी है। जब आप पाकिस्तान में किसी शख्स को कहते हैं हैप्पी ईस्टर, तो उसके ज़हन में किसी देवी और किसी देवते का किसी का तसव्वुर नहीं होता। उसके ज़हन में एक ही ख्याल होता है कि आज खुदावंद यीशु मसीह ज़िंदा हुआ है। तारीखी तौर पर कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारे साथ चलती हैं, लेकिन उससे हमारा ईमान ना मसख होता है, ना मसख होना चाहिए, क्योंकि खुदा रूह है और ये ज़रूरी है कि हम जो उसके मानने वाले हैं उसको अपनी रूह से पहचाने, लफ्ज़ों से नहीं, अपनी रूह से पहचाने, अपने ईमान से पहचाने। और जब एक पाकिस्तानी अनपढ़ पंजाबी मसीही शख्स कहता है हैप्पी ईस्टर, आज यीशु जिंदा हुआ है, तो उसकी ईमान की सदाकत बहुत ही काबिल कबूल है। वहां पे ना उसके दिल में ना उसके जहन में कहीं किसी कोने खुदरे में ईस्टर देवी का कोई जिक्र नहीं। रही बात उर्दू जुबान में, देखें बहुत खूबसूरत लफ्ज है क़यामत। रेज़रेक्शन का उर्दू में तर्जुमा है क़यामत। कैथोलिक कलीसिया लफ्ज पाशका भी इस्तेमाल करती हैं, लेकिन मुझे लफ्ज क़यामत इसलिए पसंद है क्योंकि उसके दो वजूहात है। पहले तो लफ्ज क़यामत का मतलब होता है जी उठना, जुबान ज़द आम है, लेकिन दरअसल क़यामत का मतलब होता है किसी चीज को कायम करना। जब इंसान मर जाता है तो वो गिर जाता है, वो फना हो जाता है, लेकिन जब उसको दोबारा कायम कर दिया जाता है तो वो उसकी क़यामत होती है। ईद क़यामत का मतलब है कि वो मसीहा जिसको रोम और यहूदियों ने मिलकर गिरा दिया, तबाह कर दिया, दफना दिया, वो फिर से खड़ा हो गया
پھر سے اٹھ گیا, پھر سے زندگی کا خداوند بنا, خدا کی داہنی طرف بیٹھا جا کے, اور اس کی قیامت, اس کے قائم ہونے کی وجہ سے کلیسیا قائم ہوئی. اس لیے مجھے لفظ قیامت اچھا لگتا ہے. دوسری بات جو مجھے قیامت لفظ اچھا لگتا ہے وہ یہ ہے کہ بعض مذاہب میں قیامت بڑی ڈرا دینے والی چیز ہے. قیامت کا مطلب جب بھی کوئی بری آفت آتی ہے تو ہم اس کو قیامت سے تشبیہ دیتے ہیں. وہاں پر قیامت برپا تھی, یعنی وہاں پر بڑا تہس نہس ہو رہا تھا, خوف تھا, ہراساں ہو رہے تھے لوگ. مسیحیوں کے لیے قیامت عید کا نام ہے. مسیحیوں کے لیے قیامت از اے ویلکم ایونٹ. ہم کہتے ہیں خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے, ہم جشن مناتے ہیں, ہم عید مناتے ہیں. قیامت, اور جب آخری قیامت ہوگی تو لے آؤ قیامت, برنگ اٹ آن. ہم لوگ تو انتظار کر رہے ہیں. قیامت کا مطلب ہے خداوند یسوع مسیح آئیں گے تو قیامت برپا ہوگی, ہمارے جسم جلالی ہو جائیں گے, ہم خداوند یسوع مسیح کی طرح ہوں گے. یہ ہمارا ایمان ہے, یہ ہماری امید ہے, یہی مسیحیت کا نچوڑ ہے. ہم کسی قیامت سے ڈرتے نہیں. لہٰذا دنیا کو پیغام دے دو کہ ایسٹر عید قیامت ہے. ہم قیامت کے ساتھ لفظ عید لگاتے ہیں جو دنیا میں کوئی اور مذہب نہیں لگاتا. جی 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 نہیں, جس طرح کے پرنٹ میڈیا کی اہمیت ختم نہیں ہو سکتی, اور آہستہ آہستہ پرنٹ میڈیا کی جگہ الیکٹرانک میڈیا ایسا فاسٹ ہوا کہ جو عرصہ دراز سے پچھلے 30 سالوں سے مانویل ظفر صاحب کام کر رہے تھے, آخرکار انہوں نے ایک پیٹرن, ہم سخن بھی رہے گا, میگزین بھی رہے گا, وہ بھی چلتا رہے گا, اور یوٹیوب بھی چلتا رہے گا, جس میں ان کے بقول کہ چونکہ اس میگزین کا بڑا مقصد یہ ہے کہ جو ایک اقلیتوں کے رائٹس, ہمیشہ سیاسی رائٹس پہ زیادہ بات ہوئی ہے, تو بیسک جو ہے یہی ہے کہ جب تک آپ حکومتی لیول پر اختیارات آپ کے پاس نہیں آتے, یا ملنے کا, دوسرے کو آگے بڑھنے کے مواقع نہیں ملتے کہ وہ ترقی کرے, یہ بھی اسی حکومت کی ذمہ داری ہے. تو یہ آواز اٹھانا, بلکہ مؤثر طریقے سے آواز اٹھانا الیکٹرانک میڈیا سے, یہ ان کا موٹو ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ بھی وہ شیئر کو کافی کرتے رہے ہیں, اور ان کا آپ اندازہ لگا لو کہ کل کا میں جو ہے موسٹلی سارا فون رات 1:30 بجے تک بھی ان کا فون آتا رہا, کہ وہ اتنے تجسس تھا ان کا کہ میں یوٹیوب کو جو ہے سٹارٹ لے لوں گا, صبح کا بھی میں بیٹھا ہوا ہوں. تو آپ بھی ان کے شیئر کریں ویوز. ان کے صاحب جاوید صاحب سے بھی بڑی ان کی ہوتی ہے, جو بڑی مزیدار گفتگو ہوتی ہے, یہ بھی گفتگو ان کی بھی کریں گے, ان کے ساتھ بھی بات کریں گے. جی ڈاکٹر سمسن صاحب. صاحب, میں آپ جی کا بہت ہی مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں ظفر صاحب کے ساتھ جو ہونے والی جو ٹیلی فونک گفتگو ہے اس کا ذکر کروں. ظفر صاحب ہمارے بزرگ ہیں, لیڈر ہیں, اور ہمارے لیے مشعل راہ بھی ہیں, ویژنری ہیں. ان کی رویا بہت بڑی ہے, اور میں ان سے بڑا متاثر ہوں, اور میں بہت ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ مجھے اس قابل سمجھتے ہیں کہ وہ مجھے اپنی دائرہ مشاورت میں رکھتے ہیں. آپ کو بھی, اور سمسن صاحب آپ سے بھی میں بہت متاثر بھی ہوں اور خوش بھی ہوں کہ آپ کے حلقہ احباب میں ہوں. تو بات دراصل یہی ہے, میں کچھ دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ الیکٹرانک میڈیا کو بھلائی کے لیے استعمال کرنا, اور اس دنیا میں انصاف کو قائم کرنے کے لیے استعمال کرنا, یہ ایک مشن ہے. اب دیکھیں, یوٹیوب اور فیس بک اور واٹس ایپ اور باقی جو اس طرح کے جو میڈیا کے سوشل میڈیا کے چینل ہیں, انسٹاگرام وغیرہ, ان سے لوگ بہت غلط کاریاں بھی کر رہے ہیں. لیکن ظفر صاحب کا یہ مشن ہے اور ان کا یہ ویژن ہے کہ ہم ان کے ساتھ مل کر اور چلیں. میں اکثر سمسن صاحب, میں اکثر آپ کو یہ کہتا ہوں, لیکن اب میں چلو ٹی وی پہ آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کا اور ظفر صاحب کا فٹ سولجر ہوں. آپ پرنٹ میڈیا میں, کالم نگاری میں ہمارے لیڈر ہیں. ظفر صاحب تو خیر بہت سی باتوں میں ہمارے لیڈر ہیں. تو آئی ایم اے فٹ سولجر, میں ان کا پیادہ سپاہی ہوں.
جہاں کہیں گے میں چلا جاتا ہوں. میں ان کے رسالے میں الٹا سیدھا لکھتا بھی رہتا ہوں. یہ ان کی مہربانی ہے کہ وہ چھاپ بھی دیتے ہیں مجھے. اور جب انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ٹی وی پروگرام لانچ کرنا ہے تو میں نے انہیں کہا سر آپ مجھے بس حکم کریں کہ میں نے اس میں کیا کرنا ہے اور میں حاضر ہوں. اس ایسٹر کے اس مبارک دن پر یہ آج کی جو ہماری ٹیسٹ ٹرانسمیشن ہے خدا کرے کہ یہ بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہو اور ان کو خدا زندگی اور صحت اور تندرستی اور وسائل مہیا کرے کہ وہ ہمیں لیڈ کرتے رہیں. مجھے خوشی ہے میں آپ کے ساتھ سیمسن صاحب جاوید بھٹی صاحب کے ساتھ اور باقی دوستوں کے ساتھ مل کر ان کی ٹیم میں شامل. ناظرین ہمارے ڈاکٹر صاحب بڑے انکسار پسند ہے. یہ ہمیشہ ہیرے کی قدر جوری ہی جانتا ہے. ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ وہ پتا ہے جو جہاں بھی اس کو پھینک دو وہ اس نے لے لینا ہوتا ہے. مطلب اس نے اپنی سار کی کہہ سکتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب کہ وہ جیت جاتے ہیں. تو اس سے پہلے کہ میں مزید ان سے بات کروں میں جوید بھٹی صاحب سے بھی پوچھتے ہیں. جوید بھٹی صاحب آپ تو ماشاءاللہ اب سپر ہٹ ہو گئے ہیں. تھینک یو سر. یہ سپر ہٹ ہونے کے لیے لوگوں کا پیار ہونا چاہیے. جب تک آپ کو پیار نہیں ملے گا آپ سپر ہٹ نہیں ہو سکتے. اور یہ بس مینول ظفر صاحب جیسے اچھے لوگ جو ہیں جو دوسرے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں اور ان کے بارے دوسروں لوگوں کو بتاتے ہیں کہ بھائی کام کیسے کرنا ہے, گائیڈ کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی انفارمیشن دیتے ہیں کہ بھائی ہمیں کیسے آگے بڑھنا چاہیے. تو وہ کافی دیر سے جو لکھ رہے ہیں اور یہ ان کی کنٹینیو جستجو کا یعنی کہ یہ نتیجہ ہے کہ آج ہم لوگ یعنی کہ اس جگہ پہنچے ہیں کہ ہم ایک چینل کا یعنی کہ افتتاح کر رہے ہیں. اور ہمیشہ اکثر میری ان سے بات جب ہوتی ہے تو ان کا پیار بڑا یعنی کہ جو الفاظ ہوتے ہیں وہ مجھے بڑے اٹریکٹ کرتے ہیں. بڑے مخلصانہ طریقے سے بات کرتے ہیں, بڑے پیار سے ذکر کرتے ہیں اور انکرج کرتے ہیں اور کبھی کبھی ڈانٹ بھی دیتے ہیں لیکن پیار سے ڈانٹتے ہیں. تو کہتے ہیں پہلے میری بات سنو. تو ظفر صاحب سے میرا تعارف جو ہے نا وہ بس ان کے بارے میں سنتا رہا لیکن بہت سالوں تک پھر ان کی میری نوٹنگہم میں ملاقات ہوئی چرچ میں. تو میں نے ان کو پہچانا نہیں کیونکہ جو تصویریں میں دیکھتا تھا وہ تصویریں اس وقت فرق تھی. تو جب میں نے ان کو دیکھا تو میں نے بولا کہ یہ شخص جو ہے لگتا ہے میں نے کہیں دیکھا ہے ان کو. پھر مجھے انہوں نے اپنے پاس بٹھایا اور بلایا, میرے ساتھ بات کی. تو پھر مجھے کہتے ہیں تو مجھے جانتا ہے. میں کہ میں جانتا تو نہیں ہوں لیکن مجھے ایسے لگتا ہے جیسے کہ میں نے دیکھا ہے آپ کو. پھر انہوں نے مجھے اپنے بارے میں بتایا. پھر میں وہ ایک لفظ تھا تو پھر مجھے وہ 1970 یعنی 78 کی بات مجھے یاد آ گئی کہ جب میں نے ان کو دیکھا نہیں تھا لیکن ان کے بارے میں مجھے بتایا گیا کہ یہ یعنی کہ مینول ظفر صاحب ہیں جو ہمارے لیڈر کھڑے ہوں گے. جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے ڈاکٹر جاوید انجم صاحب کا کہ جب ان بچوں میں نے جوش دیکھا اس وقت جو ان کے بارے میں باتیں کر رہے تھے کہ مینول ظفر صاحب جب ہمارے آئیں گے تو بہت ساری ہمارے قانون میں چینجنگ آئے گی. اور پھر ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا بھی کہ ان کی وجہ سے بہت سے جو تھے ہمارے مسائل تھے ان کو ہائی لائٹ کیا گیا اور اس کو طرف دیکھا گیا. تو لیکن یہ ہے کہ وہ ایک ہمارے لیے یعنی کہ ادارہ ہیں. جتنی بھی انہوں نے کاوش کی ہے اس سے ہم بہت کچھ ہم سیکھتے ہیں. بہت سے لوگوں نے ان سے سیکھا ہے اور آج یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے بہت سے لوگ جو میڈیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں اور میڈیا کی وجہ سے آپ ان کو ہم دیکھ رہے ہیں. اور یہ ان کا جو ویژن تھا کہ پرنٹ میڈیا کے علاوہ ہم الیکٹرانکس میڈیا پہ آئیں تو یہ ان کی کاوشوں کا ان کی سوچوں کا یعنی کہ نتیجہ ہے کہ آج ہم لوگ ان کے چینل کو افتتاح کر رہے ہیں. خدا کرے کہ یہ چینل جو ہے ان کی زندگی کی پہچان بنے اور دوسروں کے لے کے مشعل راہ بنے تاکہ لوگ اس کو دیکھ کے اور بھی چینل چلائیں اور اپنے علاقے میں بہت زیادہ کام کریں. جی سیمسن جاوید صاحب. جی ڈاکٹر صاحب آپ اویلیبل ہیں. جی سیمسن صاحب سے اب ہم
मजीद गाइडेंस लेते हैं कि आया कोई और प्रोग्राम है, कोई और मैसेज है? मैं ये चाहता हूँ कि भट्टी साहब, अभी आपके पास आखिरी मैसेज है जान मलक बिशप साहब का है, तो अगर आप वो लगाएं या गीत ईस्टर का लगाना चाहते हैं जो इजी है वो लगा दें, फिर हम बात आगे बढ़ाते हैं। हम इस पॉलिसी पे भी बात करते हैं कि इस पॉलिसी में क्या डॉक्टर साहब हम नौजवानों को भी मौका देंगे, जो आजकल तो इतना टैलेंट है कि वो ही हम जो हमारा एक पहले से ऑलरेडी चल रहा है, कुछ आपको ऐसा इल्म है कि जो हमारे पहले ऑलरेडी चल रहे हैं वो ही इसी में आएंगे कि कोई नए को भी मौका दिया जाएगा? हाँ जी सर जी, इस तरफ को जाने से पहले मैं डॉक्टर साहब से यानी कि उनसे उनका जो नॉलेज है उसके मुताबिक उनसे कुछ पूछना चाहता हूँ। वो वापस हम सुबह के सितारे की तरफ आएंगे जो सितारा निकलता था, और ये ईस्ट जो है ये कहाँ से निकला कि ये खुदा ने ईस्ट बनाया था, और ये ईस्टर यानी कि ईस्टर देवी से पहले भी ईस्ट था, और यानी कि खुदा यीशु मसीह को भी सुबह का सितारा कहा गया है, वो ईस्टर देवी से पहले था। तो आप डॉक्टर साहब जरा इसके बारे में जरा थोड़ा सोचें, और ईस्टर देवी से पहले भी जो खुदा ने अपने बंदे को अपना यानी कि सुबह का सितारा बनाया था, और खुदा यीशु मसीह को ही कहा गया है, तो इसके बारे में प्लीज थोड़ी सी यानी कि हमें हमारी सोचों को बदलें कि ईस्टर देवी से पहले ही जी खुदा ने बिल्कुल, कहता था इस सुबह का सितारा, उसके बारे में जरा प्लीज बताएं। जी बिल्कुल। जावेद साहब, मैंने अपने छोटे से पैगाम में ये गुजारिश की थी कि ये जो लफ्ज़ों की रूट्स होती हैं कि कौन सा लफ्ज़ कहाँ से निकला है और उसकी इब्तदाई मानवियत क्या थी, इसको इल्म एटिमोलॉजी कहते हैं, ज़ुबानदानी के शोबे में एटिमोलॉजी। तो एटिमोलॉजी में ये चीज़ें बिल्कुल शामिल हैं कि ईस्टर एक देवी का नाम था, एस्तरात, एस्टर वगैरह वगैरह, और फिर ईस्ट लफ्ज़ जो है जिसका मकसद दरअसल होता है मस्तर, यानी कि सूरज के निकलने की जगह, जी ईस्ट। और सूरज के निकलने की जगह यानी कि रोशनी और नूर के निकलने की जगह। अब खुदावंद यीशु मसीह की एक तारीफ ये भी है कि वो रोशनी और नूर का मंबा है। जी लिहाजा अगर हम उसी रूट को थोड़ा सा पीछे ले जाए तो उसका इतलाक खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात अक़दस पर किया जा सकता है, इसमें कोई आर नहीं। उसकी वजह यह है कि बात समझने वाले की अपनी मर्जी पे होती है कि वो किसी चीज को किस तरह से समझता है। जी बाज चीजें जो हैं उनके एक से ज्यादा नाम होते हैं, और बाज एक ही चीज के को बयान करने का बहुत से तरीके होते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे बच्चा है, वो किसी चीज को किसी ऐसे नाम से पुकारता है जो उसका नाम नहीं होता, लेकिन उसकी माँ को समझ आ रही होती है कि दरअसल उसका मतलब वो है, वो उसको वही दे देती है। मिसाल के तौर पर वो दूध को अगर वो मम कह दे तो माँ को पता होता है कि जब ये मम कहता है तो इसका मतलब दूध है। जी जी लफ्ज ईस्टर जब एक मसीही इस्तेमाल करता है तो खुदा बाप समझता है कि हम क्या कह रहे हैं। खुदा हमें इसलिए नहीं डांटता कि तुमने गलत चीज, इसका नाम गलत लिया है। देखें, अगर मैं खुदा से बरकत मांगता हूँ तो वो मेरी नीयत पर मुझे बरकत देता है, वो मेरी जुबानदानी पर बरकत नहीं देता। दुआएं तो उन लोगों की भी पूरी होती हैं जो गूंगे बहरे होते जी हैं। वो किस तरह से दुआ मांगते हैं, क्योंकि वो कोई लफ्ज अदा नहीं कर रहे, इसका मतलब ये तो नहीं कि खुदा उनको कुछ भी नहीं देगा कि तुम तो सही कह ही नहीं रहे। जुबान ना होना भी इंसान के लिए बाबरकत हो सकता है, बशर्ते कि उसकी नीयत साफ हो। जब हम ईस्टर लफ्ज इस नीयत से कहते हैं कि ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने का, ईद क़यामतुल मसीह का पैगाम है, ये वो नाम है, तो हमें उस लिहाज से बरकत मिलती है। डॉक्टर साहब, बात ये है कि जब कभी होता है, आप देखो ये सारे माँ के हमारे मंथ के नाम जो हैं जी सारे देवताओं के ही हैं, जनवरी फरवरी ये सारे। जब हम एक एक जगह पे पता नहीं क्यों अड़ जाते हैं कि जी
अगर आप दिनों के नाम तो चेंज नहीं होते, दिनों के लगा लो, महीनों के लगा लो, ये चल रहा है, उसी को आगे बढ़ रहे हैं। तो ये इस तरह मेरा ख्याल है इन लफ्जों के तकरार में हमें नहीं पड़ना चाहिए। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे हैं, उन्होंने तो बोलना ही नहीं, उन्होंने कहना नहीं, ईस्टर तो लफ्ज ही कोई नहीं, ईस्टर तो हमें कहना ही नहीं चाहिए, नया ही चल गए हैं। अब मैंने एक दो और बात शायद हम सुखन से कहीं और ना चली जाए, आज दिन था नाजरीन। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो लोग कई कहते हैं जी खुदावंद यीशु मसीह के लिए गॉड का लफ्ज नहीं आया है। फिर कहते हैं जी गॉड और गॉड, खुदावंद और खुदा में फर्क है। लेकिन ये एक बहस हम आगे चल के आपके साथ करेंगे जब नेक्स्ट हम अपना सेशन को करेंगे। तो आगे मैं ये आपसे पहले भी पूछ रहा था कि अपना जफर साहब से भी अभी पूछते हैं कि आया नौजवान जो हैं, अभी बहुत सारे हमारे नौजवान जर्नलिस्ट आए हैं, क्या उनको इसमें मौका दिया जाएंगे? हाँ जी, नईम साहब, अपना शमसद साहब, हम आप इसकी तरफ आएंगे। अभी हमारे पास टाइम काफी है। हम जो नई किरण हमारे पास आई है इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन हम बात वहीं पे चलते हैं कि हमारे खुदा ने यानी कि नूर बनाया था, तो नूर ईस्ट से निकला था, ठीक है। वो जो खुदा के साथ रहता था वही नूर था। वही नाम जो ईस्ट से जो निकला था, उसी को बाद में जो बुत का नाम दे दे, ईश्वर देवी का नाम दे दी। जी उस रोशनी को जो हकीकी रोशनी थी, जी जी खुदा की रोशनी थी, उन्होंने उसको देवी देवी समझ लिया। लेकिन बाद में खुदा ने जब यानी कि अपने बेटे को भेजा, वो असली रोशनी जब दोबारा आई, इस दुनिया में रही, और इस दुनिया में रहने के बाद इस दुनिया का जब मौत आई, मौत पे पता डाल दी गई, और उसके बाद यानी कि उसी को हम ईस्टर इसलिए मनाते हैं क्योंकि ये वो पुराना ईस्ट था, पुरानी रोशनी थी जो दोबारा यानी कि देवी को दे दी गई थी, फिर वापस हमने उसी नाम की वजह से हम ईस्टर कहते हैं। तो ये भाई आप बेहतर है अभी गीत प्लीज एक लगा दीजिएगा ताकि बात आगे चले, फिर क्योंकि हमने इख्तिताम की तरफ बढ़ना है। एक मैसेज भी है हमारे साथ ज्यादा टाइम नहीं, हमें 1 घंटा था, लेकिन हम ज्यादा आगे चले गए। तो आप पहले गीत लगा दीजिएगा, फिर छोटी सी बात करने के बाद आखिरी मैसेज हम लगा देंगे, ठीक है? तो हम यानी कि ईस्ट हम्म हमारा है और ये हमारा रहेगा। जो लोग दूसरे थे उन्होंने अपने जमाने में आके इसको देवी का नाम दे दिया, और हमने वापस अपना नाम जो हकीकी नूर है उसको जो ईस्ट बुला दिया। उसको दे दिया है। और हम चलते हैं कि मरा खुदा जिंदा खुदा है, वो हर वक्त जिंदा है, और उसने अपने बेटे को हमसे जुदा किया और वापस जुदा करने के बाद उसको जिंदा किया, और वो जिंदा है। आप भी बोले, जो भी सुन रहे हैं वो सब बोले और झूम के बोले। हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया, हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया, ये दुनिया का नजात जिंदा हो गया, ये दुनिया का नजात जिंदा हो गया। हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया, हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया। पापा तो बचावन यीशु आया जग ते, पापा तो बचावन यीशु आया जग ते, ते आन के मटाए उसने पाप सब दे, ते आन के मटाए उसने पाप सब दे। हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया, ते दुनिया का नजात जिंदा हो गया। हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया। तोड़ खा
बचा लिया हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया ए दुनिया का नजात जिंदा हो गया हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया Nesa dada odi paslice bajea Nesa dada odi paslice bajea Te baap do bade wala usko chashma bad gaya Te baap do bade wala usko chashma bad gaya हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया ए दुनिया का नजात जिंदा हो गया हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया जिंदा होया मौत ते कब्र नु जीत के हो जिंदा होया मौत ते कब्र नु जीत के ते चढ़ गया आसमान बैठा सजे हाथ पे ते चढ़ गया आसमान बैठा सजे हाथ पे हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया ते दुनिया का नजात जिंदा हो गया हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया जय जय बोलो मोमड़ो मनाओ ईद नु जय जय बोलो मोमड़ो मनाओ ईद नु ते दिल विच रखे ओ मसीह दी ईद नु ते दिल विच रखे ओ मसीह दी ईद नु हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया ते दुनिया का नजात जिंदा हो गया ते दुनिया का नजात जिंदा हो गया हाँ हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया जी सैमसन साहब हाँ जी नई किरण में नए चैनल में जी डॉक्टर साहब बात आगे बढ़ाते हैं कि आज हमने इसका एक बाकायदा जो है आजमाइशी नशरियात का आगाज कर दिया है। तो मैंने पहले भी इसी तरह का एक सवाल किया था कि जिस तरह ये मैगजीन एक बड़ा बेबाक और नडर इसने जो है वो किया है इतने सालों से 30 साल तकरीबन इससे भी ज़्यादा साल हो चुके हैं। तो आपकी तवक्को क्या दिखाई दे रही है कि ये चैनल भी इसी तरह तवक्को पे पूरा उतरेगा? देखिए खुदा करे कि ये हमारी तवक्कुआत पर पूरा उतरे। जिसने एक नियति से इसका आगाज किया गया है खुदा करे ये चलता रहे। इसके बारे में हतमी तौर पर तो वक्त ही फैसला करेगा, लेकिन जिस टीम के साथ इमानुअल जफर साहब ने इसका आगाज किया है, जिस जज्बे के साथ, तो इंसान दुआ करता है, कर सकता है कि खुदा करे ये इसी तरह से चलता जाए, क्योंकि हमारी कौम के मसाइल जो है वो तो मुस्तकबिल करीब में क्या मुस्तकबिल बाइद में भी कहीं कम होते हुए नजर नहीं आ रहे। लिहाजा ये तवील जदोजहद है और इस तवील जदोजहद में जरूरी है कि कोई ऐसा सिलसिला हो जिसको हम जारी रख सकें। तो मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से रसाला हम सुखन द माइनॉरिटीज व्यू ने अपना किरदार अदा किया है, ये टीवी चैनल भी अपना किरदार अदा करेगा। लेकिन ये बहरहाल मुश्किल की घड़ी है
اور خدا کرے کہ ہم سب اس تگ و دو میں، اس کاوش میں کامیاب ہوں اور اپنی قوم کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کی باقی تمام اقلیتوں کے لیے ہم وہ کام کر سکیں جس سے ان کی زندگی میں بہتری آئے، ان کے معاشی اور سماجی حالات بہتر ہوں۔ جی سیمسن صاحب۔ ہاں جی ڈاکٹر صاحب، بھائی بہت اچھا لگا کہ بھائی یہ ہماری خواہشات بھی ایسی ہیں اور جن خواہشوں سے ہر چیز چلتی ہے، جیسی ہم خواہشیں کرتے ہیں وہ خواہشیں آہستہ آہستہ پوری ہوتی ہیں۔ اور یہ بھی ایک منوج ظفر صاحب کی ایک خواہش تھی کہ جیسے وقت کی ضرورت ہے کہ ہم ایک پرنٹ میڈیا کے ساتھ ساتھ ہم الیکٹرانک میڈیا پہ بھی جائیں، اور یہ مناسب کی ہوا انہوں نے سوچا اور آہستہ آہستہ اس وقت پہ ہم لوگ اس تک پہنچے ہیں کہ آج اس کو لانچ کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں آج الیکٹرانک میڈیا کی وساطت سے یہ اور بھی آگے جائے گا۔ اور سمجھ صاحب نے یہ کویشچن کیا تھا کہ کیا نوجوانوں کا اس میں کیا کردار ہوگا، اور ہمیں پورا امید ہے کہ نوجوان، آج کے نوجوان کافی یعنی علمی بھی نہیں ہیں، وہ کافی اویئر ہیں اس کے بارے میں اور وہ اس میں آئیں گے، اور جو ہمارے جتنے بھی لیڈر ہیں اس چینل کے وہ ان کو کوشش کریں گے کہ نوجوانوں تک پہنچا جائے، ان کے خیالات سنے جائیں اور ان کو موقع دیا جائے کہ وہ چینل پہ آئیں اور اپنے خیالات جو ہیں وہ دوسروں تک پہنچائیں، جو ان کی خواہش ہے دوسروں تک پہنچائیں۔ ہاں جی برادر سیمسن صاحب، اپنا مائک کو آن کریں۔ جی آخری آپ میسیج لگا دیں ان کا، الیگزینڈر صاحب کا، جان ملک، بشپ جان ملک الیگزینڈر کا، پھر آگے دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آگے اس کو مزید چلانا ہے کہ اس کو ہم لوگوں سے؟ میرا خیال ہے سیمسن صاحب، میرا خیال ہے الیگزینڈر صاحب، جناب بشپ الیگزینڈر جان ملک صاحب، پروگرام کے بعد ہم دعائے خیر کے ساتھ جی میرا خیال ہے بہتر ہے، باتیں تو بہت ساری ایسی ہیں کہ جی Right Reverend Dr. Alexander John Malik, Bishop Emeritus of Lahore کا ایسٹر کا پیغام۔ Easter Day is a day of victory. It is a day of triumph. یہ فتح کا تہوار ہے، یہ جشن کا تہوار ہے، یہ فتح گناہ اور موت پر ہے، یہ جشن موت کو ڈیفیٹ کرنے کا جشن ہے۔ وہ تمام ابلیسی اور شیطانی قوتیں جو یسوع کو صلیب پر لے گئیں، آج کے دن یسوع نے ان سب کو شکست دی ہے۔ ان تمام demonic and diabolic forces were defeated in the resurrection of Jesus Christ. مسیحی بھائی اور بہنوں ذرا غور کریں، یسوع کی صلیب دو باتوں کو عیاں کرتی ہے: انسان کے گناہ کی انتہا اور خدا کی محبت کی انتہا۔ انسان کے گناہ کی انتہا یوں دیکھیں کہ یہودی مذہبی لیڈرشپ یسوع کو اپنے رستے سے ہٹانے کی خاطر اس کے خلاف جھوٹی گواہیاں لاتے ہیں۔ جی سر، جی جاوید صاحب، بشپ صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ واقعی ہمارے لیے ایک جشن کا دن ہے۔ جی آپ ذرا یہ بتائیں کہ جشن ہم کتنے دن کے لیے منا سکتے ہیں، کس ٹائم تک ہم جشن منا سکتے ہیں؟ یہ آپ اس کو ذرا ہٹائیے گا تاکہ بات آگے بڑھے۔ تو میرے خیال سے
जिस तरह ईद ये ख़ास दिनों में ही नहीं कहा जाता कि हर दिन हमारा त्योहार है, हर दिन हमारा ईस्टर है या क्रिसमस, लेकिन चूँकि दिन मुकर्रर किए गए हैं, कलीसिया ने किए हैं या किसी ने भी, बहरहाल वो तो बनता है, लेकिन ये ईस्टर हर दिन हमारा जश्न है। हमारा सबसे बड़ा ईमान है डॉक्टर साहब, आपके सामने जो है वो मज़हबी बातें मैं करने के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन मैं अपने ख़्याल से थोड़ा-थोड़ा करता हूँ कि हमें हमारे लिए सबसे बड़ा कि हमारा खुदावंद ज़िंदा खुदा है, हमारे खुदावंद की कब्र खाली है, ये इससे बड़ा कोई ऐसा नहीं है। ये हमें हर रोज़ ही जश्न मनाना चाहिए। तो जुनैद साहब, अब हम जो है वो तमाम नाज़रीन से इजाज़त लेते हैं। अगर कुछ डॉक्टर साहब आप कहना चाह रहे हैं तो फिर अदरवाइज़ हम इजाज़त लें नेक तमन्नाओं के साथ। मेरा ख्याल है आइए अब हम इस प्रोग्राम को नेक तमन्नाओं के साथ अपने नाजरीन के लिए दुआए खैर के साथ इख्तिताम पजीर करते हैं। आइए हम दुआ करें। उसके बाद एक गीत चलाएंगे। खुदाए कद्दूस, हम तेरे नहायत शुक्रगुजार हैं आज की इस छोटी सी महफिल के लिए जो खुदावंद उस अजीम कारनामे की याद में हमने मुनक्कद की जो तूने आज से तकरीबन 2000 साल पहले इस दुनिया पर किया। खुदावंद, तूने मौत को फतह दी, तूने कब्र को शिकस्त दी, तूने तमाम अबलीसी और शैतानी कुव्वतों को मात कर दिया और तू कब्र में से जिंदा हुआ। खुदावंद, तेरी इस फतह में हमारी फतह है, बल्कि पूरी नस्ल इंसानियत की फतह है। खुदावंद, हमें इस राज को, इस भेद की बात को समझने की तौफीक अता फरमा। हमारे साथ हो, हमारे मुल्क व कौम के साथ हो। खुदावंद, दुनिया के इस कड़े वक्त में जब कोरोना वायरस का खौफ तमाम लोगों में फैला हुआ है, खुदावंद तू सबके साथ हो, सबको सेहत और इत्मीनान और तसल्ली बख्श। जिन लोगों के अजीज उनसे बिछड़ गए हैं, खुदावंद उनको उनके लिए खास तौर पर मैं इल्तिजा करता हूँ कि उनको तू खास अपनी रूहानी तसल्ली से माला माल फरमा। खुदावंद, हमें अपने भेद की बातों को समझने की तौफीक दे और खास तौर पर खुदावंद इस मुल्क के लिए जहाँ पे हम हैं और पाकिस्तान के लिए मैं इल्तिजा करता हूँ। खुदावंद, तू अपनी खास रहम करम और मेहरबानी की निगाह रख, हमारे गुनाह मुआफ कर, हमें हमेशा की जिंदगी अता फरमा। मांगता हूँ सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे जलाली और अबदी नाम में, आमीन। नाजरीन, एक छोटी सी बात करूंगा इस मौका के दुआ के बाद, तो हमें इख्तिताम कर ही चुके हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि कराची में बहुत सारी शिकायत हमें मिल रही हैं कि वहाँ पे ऐसे जो मजहबी फूट डालने के वाक़यात पेश आ रहे हैं कि वो राशन नहीं दे रहे। इस तरह से एक दूसरे की मदद करे, हेल्प करे और जो है इस पे काबू पाना चाहिए। ये अब कितनी देर चलता है खुदा ही जाने कि कितनी देर और रहना चाहिए, लेकिन ये है कि आप एक दूसरे का ख्याल रखें। हम इसी गीत जो है हमारा इख्तिताम है। हम साहब डॉक्टर अख्तर अंजीली, शमसन जावेद, परवेज भट्टी आपसे इजाज़त चाहते हैं इस नेक तमन्नाओं के साथ, और दूसरे साथी जो हमारा एक टीम है उनको भी मुबारकबाद देते हैं। मानुएल जफर साहब को बहुत-बहुत मुबारक हो, उनके बच्चों को और सब जितने भी हमारे साथ शामिल हैं। थैंक यू, आपका शुक्रिया। अंजलि साहब, आपको बहुत-बहुत ईस्टर की मुबारक हो और सलीम साहब आपको और तमाम दोस्त हमारी जी मनोज डॉक्टर साहब, अपना जावेद साहब। जी।
जी सर जी हाँ जी, अभी एंड ऑफ द न्यूज़ जी ठीक है जी ठीक करते हैं बात। सर जी ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ बाय बाय।